अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको दुनिया के एक इंतहाई कदीम, तारीखी और हैरत अंगेज मुल्क मिस्र, इजिप्ट की मुकम्मल और तफसीली सैर करवाने जा रहे हैं। ये वो सरजमीन है जहाँ तारीख सिर्फ किताबों में नहीं बल्कि हर पत्थर, हर इमारत और हर दरिया में जिंदा महसूस होती है। मिस्र का सरकारी नाम अरब रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट है। ये मुल्क शुमाल मशरकी अफ्रीका में वाक़ है, जबकि इसका एक छोटा हिस्सा एशिया में भी आता है जिसे जजीरा नमा सिनाई कहा जाता है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी तहजीब को दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में शुमार किया जाता है। इसकी आबादी 11 करोड़ से ज्यादा है और ये दुनिया के बड़े आबादी वाले ममालिक में शामिल है। रकबे के लिहाज से भी ये अफ्रीका के अहम ममालिक में शुमार होता है। यहाँ की जमीन का बड़ा हिस्सा सहरा पर मुश्तमिल है, लेकिन नाइल दरिया के किनारे आबाद इलाके इंतहाई जरखेज, सरसब्ज और जिंदगी से भरपूर है। मिस्र की मईशत, तहजीब और तारीख सब कुछ इसी अजीम दरिया के गिर्द घूमती है जो सदियों से इस खित्ते को जिंदगी देता आ रहा है। अब बात करते हैं मिस्र के दारुल हुकूमत कैरो की। ये शहर मिस्र का सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा आबादी वाला और सबसे ज्यादा मसरूफ शहर है। काहिरा को कभी ना सोने वाला शहर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ दिन रात जिंदगी रवां दवा रहती है। यहाँ ट्रैफिक, बाजार, मसाजिद, इमारतें और लोगों की चहल पहल हर वक्त एक अलग ही मंजर पेश करती है। काहिरा नाइल दरिया के किनारे वाक़ है और यहाँ जदीद फलक बोस इमारतों के साथ साथ कदीम इस्लामी और तारीखी मकामात भी मौजूद है। रात के वक्त जब शहर रोशन होता है तो नाइल दरिया के किनारे इसकी खूबसूरती कई गुना बढ़ जाती है और ये मंजर किसी ख्वाब से कम नहीं लगता। यहाँ की गलियों, बाजारों और सड़कों में हमेशा एक खास किस्म की रौनक, खुशबू और जिंदगी महसूस होती है। अब आते हैं दरियाए नाइल की तरफ। लंबा और मशहूर दरिया है जिसकी लंबाई तकरीबन 6650 किलोमीटर है। ये दरिया सदियों से मिस्र की तहजीब, ज़राअत, तिजारत और रोजमर्रा जिंदगी का मरकज रहा है। कदीम मिस्री तहजीब इसी दरिया के किनारे परवान चढ़ी, क्योंकि इसका पानी रेगिस्तानी जमीन को जरखेज बना देता था। यही वजह है कि मिस्र को नाइल का तहफा भी कहा जाता है। आज भी मिस्र की ज्यादातर आबादी इसी दरिया के किनारे आबाद है और यही दरिया इनकी जिंदगी का सबसे बड़ा सहारा है। अगर ये दरिया न होता तो शायद मिस्र की तारीख और तहजीब इस शान से वजूद में न आती। अब बात करते हैं मिस्र के लोगों और सकाफत की। यहाँ के लोग अमूमन खुश मिजाज, मेहमान नवाज, मिलनसार और अपनी रिवायात से गहरा ताल्लुक रखने वाले हैं। यहाँ के मुआशरे में खानदान को बहुत अहमियत दी जाती है और लोग एक दूसरे के साथ मजबूत रिश्तों में बंधे होते हैं। मिस्र में ज्यादातर जबान अरबी बोली जाती है, जबकि तालीम याफ्ता तबका अंग्रेजी भी समझता है। यहाँ की सकाफत में मौसीकी, रक्स, खाना और खानदानी इज्तिमाआत को बहुत अहम मकाम हासिल है। मिस्री लोग रात के वक्त फैमिली के साथ बाहर निकलना, बाजारों में घूमना और खाने पीने का लुत्फ लेना बहुत पसंद करते हैं। इनका मशहूर कौमी खाना कोशारी है, जो चावल, दाल, पास्ता, प्याज और खास मसालों से तैयार किया जाता है और पूरे मुल्क में बहुत मशहूर है। ये सादा मगर इंतहाई लजीज खाना समझा जाता है। अब आते हैं मिस्र की तारीख की तरफ। मिस्र दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है जिसकी तारीख हजारों साल पुरानी है। यहाँ फिरौनों की हुकूमत हुआ करती थी। फिरौन दरअसल किसी एक शख्स का नाम नहीं बल्कि बादशाहों का एक लक़ब था। हर दौर के हुक्मरान को फिरौन कहा जाता था। यही वो तहजीब है जिसने एहराम, अजीम मंदिर, मुजस्मे और हैरत अंगेज फन तामीर दुनिया को दिया। आज भी इन आसार को देखकर इंसान हैरान रह जाता है कि इतने हजारों साल पहले ये सब कुछ कैसे बनाया गया होगा। ये सब आज भी तारीख का एक जिंदा मौजज़ा महसूस होता है। अब बात करते हैं एहराम मिस्र, पिरामिड्स ऑफ गीजा की। ये दुनिया के 7 अजायबात में से एक है और आज भी अपनी असल हालत में मौजूद है। सबसे बड़ा एहराम तकरीबन 146 मीटर बुलंद था, जो वक्त के साथ कुछ कम होकर तकरीबन 138 मीटर रह गया है। इन एहरामों में लाखों बड़े बड़े पत्थर इस्तेमाल किए गए जिनका वजन कई टन था। हैरत की बात यह है कि इस जमाने में कोई जदीद मशीनरी मौजूद नहीं थी। इसके बावजूद ये अजीम ढांचे इंतहाई दुरुस्तगी, मंसूबाबंदी और मेहनत के साथ बनाए गए। इन एहरामों के अंदर फिरौनों की ममी, लाशें, सोना, जेवरात और कीमती अशिया रखी जाती थी।
تاکہ وہ مرنے کے بعد کی زندگی میں استعمال ہو۔ یہ عقیدہ ان کی تہذیب کا اہم حصہ تھا۔ احرام کے ساتھ ہی موجود ہے مشہور مجسمہ اسفنکس، گریٹ اسفنکس، جس کا جسم شیر اور سر انسان کا ہے۔ یہ تقریباً 73 میٹر لمبا اور 20 میٹر اونچا ہے۔ یہ مجسمہ ہزاروں سال سے صحرا میں موجود ہے اور آج بھی اپنی پراسرار مسکراہٹ کے ساتھ دنیا کو حیران کر رہا ہے۔ قدیم مصری اسے ایک محافظ سمجھتے تھے جو احرام اور فرعونوں کی روحوں کی حفاظت کرتا تھا۔ وقت کے اثرات نے اس کے جسم کو متاثر ضرور کیا ہے، مگر اس کی شان آج بھی برقرار ہے۔ اب آتے ہیں لکسور کی طرف۔ اسے دنیا کا سب سے بڑا اوپن ایئر میوزیم بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں قدیم فرعونوں کے عظیم مندروں اور آثار کی بہتات ہے۔ سب سے مشہور جگہ کرنک ٹیمپل ہے جو فرعون رامسیس دوم کے دور کا ہے۔ اس ٹیمپل میں 134 عظیم ستون موجود ہیں جن کی اونچائی تقریباً 79 فٹ ہے۔ یہ ستون آج بھی اپنی مضبوطی، ترتیب اور انجینئرنگ کی وجہ سے دنیا کو حیران کرتے ہیں۔ اس زمانے میں نہ کرین تھی نہ جدید مشینیں، پھر بھی یہ تعمیرات انسانی تاریخ کا ایک حیرت انگیز کارنامہ ہے۔ اسی علاقے میں وادی الملوک، ویلی آف دا کنگز بھی موجود ہے جہاں قدیم فرعونوں کی قبریں موجود ہے۔ یہاں 60 سے زیادہ قبریں دریافت ہو چکی ہے۔ سب سے مشہور قبر فرعون توتن خامون کی ہے جو 1922 میں دریافت ہوئی۔ اس قبر سے سونے کے ماسک، زیورات، تخت، مجسمے اور بے شمار قیمتی اشیاء ملی تھی۔ یہ سب چیزیں آج بھی مصر کی تاریخ کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے اور دنیا بھر کے عجائب گھروں میں ان کی نمائش کی جاتی ہے۔ اب آتے ہیں جامعہ الازہر یونیورسٹی کی طرف۔ یہ دنیا کی قدیم ترین اسلامی یونیورسٹیوں میں سے ایک ہے۔ یہ فاطمی دور میں قائم ہوئی تھی اور آج بھی علم و تعلیم کا ایک بڑا مرکز ہے۔ یہاں دینی اور دنیاوی دونوں علوم پڑھائے جاتے ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہاں کئی طلبہ آج بھی کم یا بغیر فیس کے تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ ادارہ اسلامی دنیا میں بہت اہم مقام رکھتا ہے اور لاکھوں طلبہ یہاں سے تعلیم حاصل کر چکے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں مصر کے ایک اور اہم پہلو یعنی سوئز کینال کی۔ یہ دنیا کی سب سے اہم آبی گزرگاہ ہے جس کی لمبائی تقریباً 193 کلومیٹر ہے۔ اس نہر کے ذریعے بحری جہاز یورپ اور ایشیا کے درمیان سفر کرتے ہیں اور وقت و فاصلے کی بڑی بچت ہوتی ہے۔ دنیا کی تقریباً 12% عالمی تجارت اسی راستے سے گزرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ مصر کی معیشت میں انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے اور اسے ایک اسٹریٹجک مقام حاصل ہے۔ اب آتے ہیں مصر کے قدرتی عجائبات کی طرف جیسے سیوا اویسس۔ یہ ایک خوبصورت صحرا کے درمیان موجود قدرتی جنت ہے جہاں کھجور کے درخت، نمکین جھیلیں اور گرم پانی کے چشمے موجود ہیں۔ یہاں پانی کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں ڈوبنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ نمک کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ملکہ کلیوپیٹرا بھی یہاں آرام اور غسل کے لیے آیا کرتی تھی۔ یہ جگہ سکون، فطرت اور قدرتی حسن کا ایک بہترین امتزاج ہے۔ اب بات کرتے ہیں شرم الشیخ کی۔ یہ مصر کا ایک مشہور سیاحتی شہر ہے جو اپنے نیلے صاف پانی، خوبصورت ساحلوں، رنگ برنگی مرجانی چٹانوں اور ڈائیونگ اسپاٹس کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہاں دنیا بھر سے سیاح ایڈونچر اور آرام دونوں کے لیے آتے ہیں۔ یہ شہر مصر کی جدید سیاحت کی پہچان بن چکا ہے۔ آخر میں بات کرتے ہیں خان الخلیلی بازار کی۔ یہ قاہرہ کا ایک قدیم اور مشہور بازار ہے جہاں روایتی زیورات، ہینڈ کرافٹس، خوشبوئیں، قالین اور تاریخی تحائف ملتے ہیں۔ یہاں خریداری ایک منفرد تجربہ ہوتا ہے کیونکہ ہر چیز میں مصر کی ثقافت، تاریخ اور فن جھلکتا ہے۔ یہاں کی گلیاں آج بھی پرانے مصر کی یاد دلاتی ہیں۔ مصر صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک مکمل تاریخ، تہذیب، عجائبات اور حیرتوں کا مجموعہ ہے جہاں ہر جگہ ایک نیا راز، ایک نئی کہانی اور ایک نیا معجزہ چھپا ہوا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا تفصیلی سفر مصر کی سرزمین کا۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔